my channel. Part 2 Nurnama. مولاي سلم وسلم دائما ابدا على حبيبك خير كل العالمين. دربایا آغاز پیدائش نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سنیوں سے اب نور کی ابتدا روایت صحیح میں ہے یوں ہی لکھا نبی اور جبریل ایک دن تمام مجھے آپس میں بائک اگر ہم کلام مگر فاطمہ بھی تھی حاضر وہاں. نبی سے کہا یہ کرو تم بیاں کہ ہو تم بڑے باقی ہے جبریل مجھے اس کی بتلاؤ تم دلیل. نبی نے کہا کہ کیا مجھ کو حق نے بڑھا کیا ساری مخلوق میں بر ملا. یہ جبریل بولے نبی سے کلام بڑے ہو تم ہی اے نبی دعائے کریم او لیکن تو ہوں عمر میں بڑا کس سال میرا ہے تم سے بسوا. نبی نے کہا اے آخری جبریل بتا عمر کی مجھ کو اپنی دلیل. کہا پھر یہ جبریل نے اے رسول خدا کی تو درگاہ میں ہے قبول. خدا نے مجھے جب کہ پیدا کیا سوادات حق اور کچھ بھی نہ تھا. مگر مجھ سے آگے بھی تھا ایک جگمگا ستارہ جو تھا حق نے پیدا کیا. رہا او بڑا سال 70,000 لیا پھر بلندی پہ اس نے فتار ہوا قدرت حق سے جب او بلندو. ستارہ جو تھا نور سے ارحمدو میں دیکھا کیا سال 70,000 کرو تم میرے بات کا اعتبار. نبی نے کہا او میرا نور تھا ستارہ جو تھا تو نے دیکھا صدا سو اس سے بھی آگے میرا نور تھا کہ لاکھوں برس پہلے پیدا ہوا. خدا نے کہا پہلے پیدا او نور کیا اپنی قدرت سے اس کا ظہور. نبی نے یہ مبدل سے پھر کہا کہ سن اب میرے نور کا ماجرا. میرا نور جس وقت پیدا ہوا خدا کو اسی وقت سجدہ کیا. یہ فرمان آیا کہ نور نبی اٹھا سر کو سجدہ سے اور کر خوشی. میرا بھی سے تھا مقصد تمام تجھی سے ہے مطلب بھی تبھی سے ہے کلام. محبت سے تیری میں پیدا کیے یہ دریا ہے 10 سب کبھی کو دیا تجھی کو دیے. ہے ایک عالم کا درقرار حکم کا او ہے تیسرا آج ہر اس کو خدا او چوتھا جو ہے سحر ایک نیک خدا. سمجھو اس کو خوف الہی کا تو جو ہے پانچواں سحر رحمت کا او چھٹا سحر و سخاوت ہے او جو ہے ساتواں سحر ہے شکر کا ہوا آٹھواں سحر عقل و زاد کا. تو ان فکر کا بہت مشہور ہے جو 10واں ہے او کلزم نور ہے. نبی نے کہا پھر کہ اے جبریل میرے نور کی اور سن تو دلیل. نہ تھا آسماں اور نہ تھی تب زمین میرا نور پیدا تھا اور کچھ نہیں. ہر ایک شہر میں سال 10,000 کیے نور نے سجدے بس بے شمار کیا. حق نے پھر سال 70,000 میرے نور کا آپ موقوف کار ہوا. نور خاموش خلوت گزیں یہ حکم خدا نے زباں او سبھی برس جب کہ ماحود گزرے تمام. کہا حق نے پھر نور کو کر خرام
कि ऐ नूर वलूत से बाहर निकल, जो कुछ मैं कहूँ कर तू उस पर अमल, मेरे हुक्मों से अब तो सारा बदल दे बस ऐ नूर पाकीज़ा तन। लिखी और रादी ने यूं ये खबर, बेकौल नबी पाक खैरो बसर की पैदा किया हक ने अव्वल सहे रखा नाम सजदा, आए यकीन माँ तो बरदार दरख्त तो एक शाखें थी इसमें हजार नहीं इसकी कुदरत का है कुछ शुमार, मेरा नूर फिर हक ने पैदा किया, क्या नूर से उसको अपने खुदा बहुत खूब रोशन और दूर की मसाल, रखा इसको पर्दे में फिर चंद साल, बनाई फिर एक शक्ल तावीज़ की, सजदे पर जगह नहीं शहर पर जगह उसको रहने को दी, फिर उस नूर का साल 70,000 रहा उस शहर पर कायम करार, वहाँ बर मेरा नूर अपने बरस रहा, हक की तस्बीह में हर नफ्सो आजाबाद, फिर हक ने तालीक की की बस एक शक्ल आईना थी, क्या किया इसका मैं भी इस शहर पर मकाम, बाफरमान हक था जो इस जा कयाम किया उसने मना सावे तावीस जो आईना इससे इसके हुआ रूबरू पड़ी उस पे तावीस की जो नजर, तो हैरो हुआ आपको देख कर निहायत जो खूब अपना देखा जमाल है, हया ओ लगा करने इस दम कमाल, ओ खूबी को देखा अपनी शर्मा गया किया पाँच उस वक्त तो सजदा अदा हुई फर्दो, फिर 5 वक्ती नमाज, नबी अदामत पे ये बासद नियाज, खुदा ने नजर की जो फिर नूर पर, अर्को में हुआ अर्को ओ सर बसर, फिर इस दम जो ओ नूर शर्मा गया, अर्को उसको कर सर ताबू पा आ गया, जो जंज से कतरे गिरे बेशुमार, गिरे मुँह से 1,24,000 पैगंबर हुए उससे कम आसवा, समारा उनका हक आप हैं जितना जो माथे से उस वक्त कतरे गिरे वही 313 मंजिल बने, गिरे कतरे लाखों ही जो आद वजू हुए सब मालाइक ओ इनसे नबूद गिरा, और जो कतरा एक आजिजी हुआ चश्मों का ओ बरजमी, जो ओ चश्म से 4 कतरे गिरे, चारों मालाइक मुकर्रब हुए, गिरे गालों से 4 कतरे बहम हुए, अरसोगा दर करसी ओ लाहू ओ कलाम, जो सानों से कतरे गिरे दो गिजर हुए उनसे पैदा ये शम्सो कमर, गिरे पाक बेटी से कतरे जो बहसत और रोज़क बने उनसे यहाँ, गर्ज मजहर हक वही नूर है, नबी ने किया आप मज़कूर है, कहा फिर खुदा ने की नूर नबी, उठा कर नजरें देख तो तू अभी की पेश और पस और यमीन ओ समाल, नजर किया पड़े तुझको आए खुश जमाल, नजर की जो उस वक्त तो इसने जिधर
तो चारों तरफ नूर आया नजर की, आगे भी नूर और पीछे भी नूर, वहीं दाएं बाएं इसका ज़ुहूर। वो थे चारा साहब हक के वली, अबू बकर फारूक उस्मान अली। फिर उस नूर साल 70,000, पड़ी हक की तस्बीह बस बेशुमार। हुए फिर तो पैदा सभी अंबिया, मोहम्मद के उस नूर से बासफा। जो फिर देखा ओ तौहीद करम सब और हैं पैदा हुए, फिर वहम सबों समझो के यही आया फिर दहन में, पढ़ा कलमा तैयब उसी आन में। अज़ाबाद फिर अपनी कुदरत से जो किया हक ने पैदा है कंदील को, खुदा की है हुकूमत का दरिया या अमीक की कंदील पैदा किया अज़ाकीक। ओ था बाल ओ है लाल से भी बहुत सुर्ख तर, जो कि हक ने फिर इसके ऊपर नजर तो जाहिर में देखा बहुत साफ था, इसी तरह बातन में सफाफ था। तो फिर हक ने बस दस्त कुदरत उठा, मोहम्मद की सूरत को पैदा किया। तो फिर इनकी अच्छी सी सूरत बनी, रखा उसमें ओजो की कंदील थी, खड़ा यूं किया फिर बेरादा ने आस की पड़ता खड़ा हुआ कोई ज्यों नमाज किया फिर तो आरज़ुओं ने भी तवाफ ओ ज़रूरत मोहम्मद की देखी जो सांप, ओ सूरत मोहम्मद की देखी जो सांप। पढ़ी सबने तस्बीह फिला कलाम, बस 1,000 इस जगमग पर तमाम। कहा फिर खुदा ने कि नूरुन नबी, तेरी मुझको खातिर है करना सभी, तेरे वास्ते हैं मैंने ये 4 चीज़ बनाई मैं देखो उनको तू आए अर्जी। ओ है आप वातिस वगर बाद खाको, ये है नाम चारों के नूर पाक। तू कर एक कौन में से तैयार की तेरी नबूवत करूं आसका। थैंक्स फॉर वॉचिंग।